तुम्हारे पास अगर कोई सबूत है इमरान खान साहब कि हॉर्स ट्रेडिंग हुई है तो अवाम के सामने लाओ। अवाम को पता है कि आज तुम्हारे अरकान, तुम्हारी बदतमीजी, तुम्हारे झूठ, तुम्हारे इंतशार, तुम्हारी नफरत, तुम्हारी नालायकी, तुम्हारी नाअहली, तुम्हारी चोरी जो तुमने अवाम के साथ की है, जो झूठ तुमने अवाम के साथ बोले हैं, जो तुम अपने अरकान के साथ बोलते हो, जो तुमने इत्तेहादियों के साथ बोले हैं, इसलिए तुम्हें छोड़कर जा रही है। हॉर्स ट्रेडिंग अगर हुई थी तो जो MPA 5 बिठाकर वजीर आला पंजाब और इमरान खान उनको चाय पिला रहे थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, वो हॉर्स ट्रेडिंग होती है। अगर हुई थी तो बलोचिस्तान के अंदर जो बोरियां खुली थी इमरान खान ने खोली थी, वो हॉर्स ट्रेडिंग है जिसकी वीडियो मौजूद है। अगर हुई थी तो PTI के पार्टी के इलेक्शंस में हुई थी जिसकी वीडियो मौजूद है। अगर हुई थी तो सेनेट के इलेक्शन में हुई थी। और आज कहते हैं कि अगर उस वक्त कोई कार्रवाई हो जाती, अगर उस वक्त कुछ हो जाता तो हॉर्स ट्रेडिंग रुक जाती। क्यों नहीं की कार्रवाई? 3.5 साल तुम इक़्तिदार के साथ चिमटे रहे, क्यों नहीं कार्रवाई की? क्योंकि तुम चाहते थे खरीदना अरकान को। और आज अरकान, वो अरकान जो पाकिस्तान की अवाम की खातिर, उनको पता है उनसे गुमराह नहीं होगी। ये जो 5 प्रेस कॉन्फ्रेंस है, 10 प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाओ और तुम जितने मर्जी बयानात दो, जितनी मर्जी धमकी दो। अभी तो कुछ लोग सामने आए हैं। तुम अगर इतने इंसाफ पसंद हो, इतनी मिसालें देते हो, तो ये झूठी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कराइए। तुम्हें नजर नहीं आएंगे ये लोग। ये जो सुबह से शाम तक तुम्हारे लिए बोलते हैं, ये इस कुर्सी की वजह से तुम्हारे साथ है। और तुम, एक बात पे मैं तुम्हें चैलेंज करती हूँ, तुम बड़े इंसाफ पसंद हो ना इमरान खान साहब, आप बड़े लेक्चर दे रहे हैं आजकल हक और सच की, तो कराएं वोटिंग पार्लियामान के अंदर। वो लोग जो आपके साथ नहीं है आज, और वो इत्तेहादी जो आपकी करप्शन, आपकी लूटमार, आपकी कारकर्दगी, आपके झूठ, आपकी नफरत, आपका इंतशार की वजह से आपको छोड़ के जा रहे हैं, उसमें इजाफा होगा। हर रोज, हर मिनट, हर घंटे इजाफा होगा। क्योंकि पाकिस्तान की अवाम अब ऐसे लोगों को भी मुस्तरद करेगी जो आपके साथ खड़े होंगे, ऐसे लोगों को भी मुस्तरद करेगी जो अवाम दुश्मन है, ऐसे लोगों को भी मुस्तरद करेगी जिसने पाकिस्तान की अवाम का मनी लॉन्डर करके ओवरसीज पाकिस्तानी से भी मैं मुखातिब होना चाहती हूँ। ये जो गुमराही है ना, जो इसने शुरू की हुई है आपके लिए भी, आपको नहीं मालूम कि पाकिस्तान के अंदर जो आप पैसा भेजते हैं, जो आपने इसको पैसा दिया, इसने मनी लॉन्डर किया। जो आपने इसको पैसा दिया, इसने जाती अकाउंट्स में पैसे डलवाए, अपने जाती मुलाजमीन के अकाउंट्स में पैसे डलाए। जो आपने इसको पैसा दिया, जो आपने डिजास्टर मैनेजमेंट में पैसा दिया, पार्टी फंड में पैसा दिया, वो बनी गाला का महल बना, वो जमान पाक का महल बना। इसको पैसे ना देना, इसकी बातों में किसी और कोई नहीं आएगा। पाकिस्तान की अवाम, चाहे वो ओवरसीज पाकिस्तानी हो, चाहे वो पाकिस्तान के अंदर हो, वो सब बाशऊर अवाम है। ये जो 3.5 साल मजाक हुआ पाकिस्तान की अवाम के साथ, कभी मदीना की रियासत का नाम लेकर, कभी इस्लाम का नाम देकर, सिर्फ मदीना के नाम पर सियासत की गई, साजिशें की गई, चालें की गई। और पाकिस्तान की अवाम जानती है, तुम जितना मर्जी झूठ को दोहराओगे, पाकिस्तान की अवाम उसको मुस्तरद करेगी। तुम जितने किराए के तर्जुमानों से बयानात दिलवाओगे, पाकिस्तान की अवाम उसको मुस्तरद करेगी। और अब अगर तुमने किसी पे इल्जाम लगाया, तुमने किसी को धमकी दी, तुमने किसी को गाली दी, उसके कॉन्सिक्वेंसेस के जिम्मेदार तुम खुद होगे। और आखिरी बात कि एक आईनी कानूनी तरीके के जरिए ऑपोजिशन अदम एतमाद की तहरीक, जो अवाम का अदम एतमाद है इस बहरूपिये के खिलाफ, वो अदम एतमाद अवाम का है जो आज पार्लियामान के अंदर मौजूद है। कल सेशन होगा, कल सेशन के अंदर दुआ के बाद अदम एतमाद की तहरीक आइन और कानून के मुताबिक पेश करो, और जो मुकर्ररा मुद्दत है, जो कम से कम 3 दिन और ज्यादा से ज्यादा तुम्हें 7 दिन की मोहलत दे रही है, उसको पार्लियामान के अंदर लाओ, वोटिंग कराओ। बाकी ये बयानबाजी, झूठ, तोहमत, गाली गलोच, इसका पाकिस्तान की आवाम तुमसे बदला ले लेगी। मैडम फवाद चौधरी ने ये कहा है कि जो सुप्रीम कोर्ट में आए हैं वो 63 जो आर्टिकल 63 की सज़ा के हवाले से तयन के लिए आए हैं, और जो मुनारफ अरकान हैं उनके वोट के हवाले से स्पीकर फैसला करेंगे कि उनका वोट काउंट होगा या नहीं। उसमें आपका क्या मौक़िफ़ होगा? इनका ये बयान ही मेला फाइडी है।
ان کا یہ بیان ہی ہار کی تسلیم ہے، ان کا یہ بیان ہی اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ اکثریت کھو بیٹھے ہیں، ورنہ یہ ڈر کیسا؟ ایک طرف اراکین کو کہتے ہیں واپس آ جاؤ، دوسری طرف ان کے گھروں پہ حملے کراتے ہیں، دوسری طرف یہ وضاحتیں دیتے ہیں کہ ووٹ کاؤنٹ ہوگا کہ نہیں۔ ہر ارکان اسمبلی پارلیمنٹ بھی جائے گا، اس کو کوئی نہیں روک سکتا، نہ ان کی گنڈا گردی روک سکتی ہے، نہ ان کی بدماشی روک سکتی ہے، نہ ان کی دھمکی روک سکتی ہے۔ پارلیمان بھی جائے گا اور اپنا ووٹ بھی دے گا، اور انشاءاللہ آئین اور قانون کے مطابق وہ ووٹ کاؤنٹ بھی ہوگا اور عمران خان صاحب گھر جائیں گے۔ اچھا مریم بی بی، آپ آج پروسیڈنگ میں موجود تھیں، میں صرف اس پہ یہ کہوں گی کہ اراکین اگر آپ کے ساتھ ہے تو ووٹ کرائیں، میچ کھیلیں، کاؤنٹنگ کرائیں اور گھر جائیں۔ یہ بیان بازی، سرکاری وسائل استعمال کر کے آٹھ پریس ٹاکس، سپریم کورٹ کے باہر تماشے، لوگوں پہ تہمت لگانا، یہ لوگ جو آپ نے بات کی پارلیمان جانے کی اور آپ نے، یہ لوگ آپ کو اس لیے چھوڑ کے جا رہے ہیں کیونکہ آپ جھوٹ بولتے ہیں، تہمت لگاتے ہیں، نااہل ہیں، نالائق ہیں، چور ہیں، گنڈا گردی کرتے ہیں، لوگوں کو دھمکی دیتے ہیں، نفرت پھیلاتے ہیں اور لوگوں کو گالی دیتے ہیں، یہ اور لوگ آپ کو چھوڑ کے جائیں گے۔ مریم بی بی، آج پروسیڈنگ کے دوران یہ بات بھی ڈسکس ہوئی کہ پی ٹی آئی کی ڈنڈا بردار جو فورس ہے وہ بھی تیار کی جا رہی ہے، اس حوالے سے کیا کہیں گی؟ جس کا لیڈر خود ڈنڈے اٹھائے ہوئے ہو اور لوگوں کو بندوق کی شست پر ٹارگٹ پہ نشانہ رکھنے کی دھمکی دیتا ہو، اور اس کا تو ہر جو عمل ہے وہ گنڈا گردی ہے، تو اس سے آپ کیا ایکسپیکٹ کریں گے کہ وہ کیا کارکنان کو پیغام دے گا اور میسیجز دے گا؟ یہ وزراء کی تقریریں سن لیں جو گالم گلوچ ہو رہی ہے، جو وزراء کو، جو لوگوں کو دھمکی دی جا رہی ہے۔ آپ کے پاس ثبوت ہے کہ کسی کو پیسہ دیا گیا ہے؟ لوگوں نے قرآن پہ حلف رکھے ہیں، لوگوں نے قرآن پہ ہاتھ رکھے ہیں کہ ہمیں 1 روپیہ نہ آفر کیا گیا نہ ہم نے لیا، ہم نے ان لوگوں کی کارکردگی کی وجہ سے یہ ریاکشن دیا ہے۔ تھینک یو یار، اس کو بلا لے، وہ خورشید شاہ ایک سوال یار اہم ہے یار، بس کرنا۔ عمران خان نے جو الزام، جو تہمت دوسروں پہ لگائی، اس کا مجرم وہ خود ہے۔ نواز شریف اور شہباز شریف کا انشاءاللہ نام لیتے لیتے گھر جائے گا۔ مریم بی بی، ہارس ٹریڈنگ کے خلاف ہے، آپ بھی ہیں، اجازت نہیں دی گئی لانگ مارچ کی، اس والے سے کیا کہ انتظامیہ نے جو ہے وہ 25 مارچ کو جو ڈے ہے وہ ڈیٹ لانگ مارچ۔ دیکھیں، لانگ مارچ کی ڈیسیجن جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نور نے کرنی ہے، اور جو اعلانیہ دے دیا گیا ہے کہ انشاءاللہ 26 کو مارچ لاہور سے روانہ ہوگا پاکستان کی عوام کے ساتھ، جس کو مریم نواز شریف صاحبہ اور حمزہ شہباز صاحب جو ہیں وہ لیڈ کریں گے، اور 28 تاریخ کو انشاءاللہ وہ اسلام آباد پہنچیں گے۔ منسٹر حضرات، لانگ مارچ کو ڈیلے صرف اور صرف جو 25 کا سیشن ہے، کیونکہ ہمارے تمام ایم این ایز جو ہیں ان کو یہ ہدایت جاری کر دی گئی ہے کہ آپ کا جو مقابلہ ہے وہ گنڈوں سے ہے، وہ گالی دینے والوں سے ہے، وہ ان لوگوں سے ہے جنہوں نے ڈنڈے اٹھائے ہوئے ہوں گے، جو اپنے اراکین کو، اپنے لوگوں کو یہ روز تنقید کرتے ہیں۔ تو اس کے پیش نظر ہم نے لانگ مارچ کو پوری جماعت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ 26 تاریخ کو انشاءاللہ لاہور سے۔ مریم صاحبہ، اطلاعات ہیں کہ منسٹر صاحبان پنجاب ہاؤس کی بقایا جات ادا کر رہے ہیں اور موور اور پیکرز کو آرڈر کر رہے ہیں۔ میں نے پہلے کہا تھا کہ موورز اور پیکرز جو ہے، عمران خان صاحب کو مشورہ دیا تھا کہ وہ بڑی اچھی کمپنی ہے، بہت جلد سامان پیک کرتی ہے اور بہت جلد وہ گھر پہنچا دیتی ہے، لیکن وہ میں نے سنا ہے کہ کچھ ٹرک کی آمد و رفت ہوئی ہے، لیکن میرے خیال میں بہت جلد تمام سرکاری املاک اس نفرت، اس جھوٹ، اس چوری، اس کرپشن سے خالی ہوں۔ میڈم یہ بتائیے گا کہ میڈم یہ بتائیے گا، آپ کہہ رہی ہیں ہارس ٹریڈنگ نہیں ہوئی، لیکن کیا آپ جو منحرف ارکان ہیں تحریک انصاف کے، اور یہ وعدہ کرتی ہیں مسلم لیگ یہ وعدہ کرتی ہے کہ ان کو ٹکٹ نہیں دیں گے اگلے الیکشن میں؟ دیکھیں، وہ اپنی